जी ब्रेक से आगे वापस और बात करेंगे आर्ट्स काउंसिल कराची की। यहाँ एक बार फिर अपने मुनफरिद एलुमनाई सीरीज के तहत एक खास थिएटर प्रोडक्शन जो होने जा रही है, जहाँ इसी इदारे से सीखे हुए हिदायतकार अदाकार दोबारा स्टेज पर आपको नजर आएंगे। इस बार पेश किया जा रहा है एक गैर रिवायती और दिलचस्प थिएटर तजर्बा, इम्प्रोवाइजेशन थिएटर जिसे कहा जाता है, जिसमें ना स्क्रिप्ट होता है ना पहले से लिखी हुई डायलॉग, सब कुछ उसी लम्हे तख्लीक किया जाता है। इस प्रोडक्शन की हिदायतकारी कर रहे हैं मुनीबुर रहमान, जबकि आर्ट्स काउंसिल के तरबियत याफ्ता फनकार इसमें हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन असल सवाल ये कि इम्प्रोवाइजेशन थिएटर आखिर है क्या, और ये नौजवानों और हमारे माशरे में थिएटर की नई दिलचस्पी क्यों पैदा कर रहा है, इस सब पे बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त जो गेस्ट मौजूद हैं, मैं चाहूँगी पहले आपसे उनका तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुनीबुर रहमान जो कि डायरेक्टर हैं, और उन्हीं के साथ हैं एलाइजा जावेद और दानियाल नईम जो कि एक्टिंग कर रहे हैं, इस प्रोडक्शन में साथ दे रहे हैं। इन सबसे मिलते हैं। पहले वेलकम करते हैं मुनीब आपको। कैसे हैं आप? ठीक हैं? थैंक यू सो मच महानूर। सुबह बखैर आपको और तमाम नाजरीन को भी। और एलाइजा आप कैसी हैं? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसे हैं दानियाल? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत ठीक। बहुत अच्छा लगा आप तीनों से मिलके। और इससे पहले कि मैं आप दोनों से बात करूं, मुनीब हमारे साथ हैं, थोड़ा मुनीब से पूछेंगे कि ये इम्प्रोवाइजेशन प्रोडक्शन है क्या या थिएटर क्या है, थोड़ा सा इसे समझाएं हमें। और दूसरी ये किस तरह लोगों में इंटरेस्ट डेवलप कर रहा है? इम्प्रोवाइजेशन थिएटर की वो किस्म है जो फिलबदी है, कोई स्क्रिप्ट, कोई रिहर्सल, कोई तैयारी, कोई लाइंस मेमोराइज नहीं करते अदाकार, और लाइव ऑडियंस के सामने उनके सामने ही उन्हीं की सजेशंस और उन्हीं के एहसासात को इस्तेमाल करते हुए उनके सामने लाइव थिएटर उसी वक्त क्रिएट किया जाता है, जिसमें किरदार, कहानियाँ, स्टोरी, सीन्स कुछ भी पहले से प्रिपेयर्ड नहीं होता, और ऑडियंस की सजेशन से ही वो वहीं पे तैयार करते हैं। लाइक सजेशन क्या? लाइक मैं बोलूं कि आप मुझे ये करके दिखाएं, या आपकी कहानी में ये तो आपने ज्यादा कह दिया कि ये करके दिखाएं। हम ऑडियंस से सिर्फ एक लफ्ज की सजेशन लेते हैं, और वो एक लफ्ज पूरा एक पीस क्रिएट करता है जिसमें मुख्तलिफ किरदार और कहानियां होते हैं। लाइक मैं कहूँ पॉजिटिव। ओके जी बिल्कुल। आप दोनों क्या करेंगे इसमें? ये तो उस मोमेंट पे पता चलेगा। ये मैंने कह दिया ना पॉजिटिव। हम इस पे पूरा सीन क्रिएट कर सकते हैं। लाइक मैं आप बैठे हैं करके दिखा। आप डेमो करवाना चाहती हैं? ओके। ये अगर अभी कर दिया तो फिर आप उधर मैं आके करके क्या दिखाऊं देखेंगी? पॉजिटिव वाला? आप कहें पॉजिटिव मुझे। ओके पॉजिटिव सीन सीन ओके। हाँ खुशी है ना जी पॉजिटिव? जी बिल्कुल ऐसे। सो हम ऑडियंसेस को के साथ सॉरी शेयर मैं कर इनके उसमें शामिल नहीं हूँ, लेकिन मैंने कहा चलो मैं भी मुझे भी कुछ समझ आती है। बिल्कुल बिल्कुल। सो ये जो हम शो करने जा रहे हैं, ये इसमें सिर्फ अल्फाज का इस्तेमाल नहीं होगा, इसमें खास करके ऑडियंस बॉडी की लैंग्वेज, ऑडियंसेस से उनकी अनोनिमस कन्फेशंस ली जाएंगी। सो हमारे पास एक कन्फेशन बॉक्स होगा, और इसके पीछे वजह यह है कि हम सब रोज़मर्रा ज़िंदगी में चीज़ें छुपाते हैं एक दूसरे से, जो हमारे दिलों में होता है हम लोगों के मुंह पे नहीं कहते। वो बातें लोग चिट्ठियों में लिखकर बॉक्सेस में डालेंगे, और अल्फाज नहीं, वो कन्फेशंस लाइव स्टेज पे ऑडियंस के सामने पढ़ी जाएंगी, और वो हमारी इंस्पिरेशन बनेंगे कैरेक्टर्स के लिए, और इंस्पिरेशन किया जाएगा, और नैरेटिव वहीं पे उसी से तश्कील पाएगा। वो बातें जो ऑडियंस मेंबर्स अपनी डेली लाइफ में एक दूसरे से नहीं करते, लोगों के सामने नहीं कहते। लाइजा आप किस तरह बताएंगी, आप क्या कर रही हैं और किस तरह क्रिएट करती हैं फिर आप ये तमाम सीन या वो नैरेटिव? हम 4-5 लोग हैं ग्रुप में, नॉट जस्ट 2 ऑफ अस। तो बहुत मज़ा आता है। ऊपर से रिलेशनशिप डायनामिक बहुत ज़्यादा मैटर करता है, बिकॉज हम बहुत टाइम से एक दूसरे के साथ प्ले कर रहे हैं, तो एक कंफर्ट है, एक ट्रस्ट है एक दूसरे के साथ। तो सब मिल के क्रिएट करते हैं, मैं अकेली नहीं कर सकती। ये अकेले बंदे का काम है भी और नहीं भी। वन मैन शो इज़ अ डिफरेंट थिंग, बट आप पूरा एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे हो, तो उसमें यू नीड पीपल विद यू जिन पे आप ट्रस्ट कर सको। सो वी हैव द एंटायर टीम एंड ही इज़ द कोच। और आप क्या बताएंगे दानियाल? बिल्कुल जैसे कि एलाइजा ने कहा, मुनीब भाई ने कहा, वही जोड़ तोड़ के लफ्ज मैं भी वही कहूँगा। आप भी जोड़ तोड़ के वही कहेंगे, यानी जोड़ तोड़ के ही फिर वो नैरेटिव क्रिएट किया जाता है। क्या उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है मुनीब कि आप सिचुएशन जो आप दिखाना चाह रहे हैं उसके लिए माहौल भी वैसा बनाया जाए? क्योंकि आपने कहा ना कि आप तो लोगों से उसी वक्त फिलबदी आप उनसे चीज़ें लेते हैं ना। जी हाँ। तो क्या फिर किस तरीके से सब नैरेटिव किस तरह फिर आप पेश करते हैं? So, तो आप I think मैं चाह रही हूँ आप लोग को बताएं, लाइक इस वक्त जैसे हम बैठे हुए यहाँ पे आप
میں آپ سے کوئی لفظ جس طرح میں نے ابھی بولا تھا آپ Okay. کا ایک ورڈ پہ So آپ فار basically- ایگزامپل ابھی آپ کیا ہمیں بتا شور شو کر سکتے ہیں کہ- سو آئی تھنک اس آپ کے سوال میں 2 سوال ہیں. پہلا یہ کہ وہ پرنسپلس کیا ہیں جس کی بنیاد پہ ایک لفظ یا ایک چھوٹی سی سجیشن کچھ create کر دے گا وہ جو سب کہ آپ- ایک دم جنم لے لے, وہ ایک دم جنم لے لے. سو پہلا پرنسپل ہے امپرووائزیشن تھیٹر میں ایکسیپٹنس کا, اور اپنے دوسرا پرنسپل ہے اگریمنٹ کا. ان پرنسپلس کے تحت پرفارمرز ایک لائیو آڈینس کے سامنے رائٹ دیر اینڈ دین نئے کردار اور کیریکٹرز اور سٹوریز کریٹ کر سکتے ہیں. اور اس کی ایک باقاعدہ ٹریننگ ہے, اس کی ایک باقاعدہ پریکٹس ہے جس میں امبوڈیڈ ڈرلز ہوتی ہیں جو کہ موومنٹ بیسڈ ہوتی ہیں, جو کہ پریکٹس بیسڈ ہوتی ہیں, جو کہ کوگنیٹیو بیس بھی ہوتی ہیں, تھیٹریکل ایکسرسائزز ہوتی ہیں, ٹیم میں وہ ایکسرسائزز ہوتی ہیں, اسپیس کو یوز کرتے ہوئے وہ ایکسرسائزز ہوتی ہیں جو کہ کیریکٹر کے انر ورلڈ کو بھی کریٹ کرتے ہیں اور کیریکٹر کے سرکمسٹانس کی آؤٹر ورلڈ کو بھی کریٹ کرتے ہیں. سو امپرووائزیشن تھیٹر کی دنیا میں ہی ایک نیش اور آلٹرنیٹ ٹائپ ہے. امریکہ میں 1950s میں اس نے جنم لیا. پاکستان میں امپرووائزیشن, خاص کر کے شارٹ فارم امپرووائزیشن پچھلے 20 سال میں ہوتا آیا ہے. ہم آرٹس کاؤنسل میں امپرووائزیشن کی ڈفرینٹ ٹائپس اور ڈفرینٹ سٹائلز کو ایکسپلور کر رہے ہیں. یہ کلیکٹیو پاک امپروو, اس کا نام پاک امپروو بھی اس لیے رکھا گیا کہ آرٹس کاؤنسل میں اسٹوڈنٹس پاکستان بھر کی ترجمانی کر رہے ہیں اور تمام مذاہب کی, تمام علاقوں کی ترجمانی کر رہے ہیں. ان کلاسز سے ہم نے جب ایکسپیریمنٹیشنز اور انوویشنز کی امپرووائزیشن میں, تو وہاں سے ہم نے جیمز کرنا شروع کیے جس نے وہ آرٹسٹک ایکسپیریمنٹس کو ہم بڑھاتے گئے, اور جس سے نئی مزید فارمز نے جنم لینا شروع کیا جو کہ اب ہم چاہتے ہیں کہ آڈینسز کے ساتھ پاکستان بھر میں لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. تو بہت پوٹینشیل ہے. امپرووائزیشن ہم سب کے لیے مفید ہے. وہ کیسے؟ آپ کی زندگی کا ایک ایک لفظ اسکرپٹڈ نہیں ہے, بالکل ایسے ہی تو ایک ایسی آرٹ فارم جو کہ انحصار ہی جس کا اس پہ ہے اسپونٹینیٹی پہ, آپ کی امپلس پہ, آپ کی ہڈن انرجیز پہ, تو وہ کریٹیوٹی کا ذریعہ کیسے بن سکتا ہے. اس سے دنیا کے تمام لوگ, چاہے وہ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں, چاہے وہ پرفارمر بننا چاہتے ہوں یا نہ بننا چاہتے ہوں, کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں, ان سب کے لیے مفید ہے. اور سب سے بڑھ کے بات کہ ایک بات میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ جب ایک لائیو تھیٹر میں امپرووائزیشن تھیٹر کر رہے ہوتے ہیں, وہ ایک کنیکشن اور کمیونٹی کو بلڈ کرتا ہے, کیونکہ نہ پرفارمرز کو پتہ ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے, نہ آڈینس ممبرز کو پتہ ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. تو وہ ایک تھرلنگ اور ایکسائٹنگ ایکسپیرینس میں ایک ساتھ ہیں, لائیو اور ایک دوسرے کے ساتھ پریزنٹ ہو رہے ہیں. اور یہ آج کے زمانے میں اس لیے اور زیادہ ضروری ہے, ٹیکنالوجی کا عروج ہے, اے آئی ہم پہ حاوی یہی ہوتا بات کرنے لگی تھی. آج جب ہم اے آئی کے دور میں, ڈیجیٹل دور میں, لوگ ہر چیز فوراً چاہ رہے ہوتے ہیں, تو اس میں امپرووائزیشن والے تھیٹر میں کس طرح جان آئی؟ دیکھیں, ٹیکنالوجی کو ہم سمجھتے آئے ہیں کہ وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے, ہمارے لیے آسانی پیدا کرے گا. ہر وہ چیز جو آسانی پیدا کرتا ہے, ہم جب اس پہ زیادہ انحصار کرنے لگتے ہیں, وہ ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہونے لگتی ہے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے رشتوں میں دیواریں آ گئی ہیں, ہمارا اٹینشن سپین کم سے کم تر ہوتا جا رہا ہے, ہماری تمام تر توجہ موبائل فونز پہ اور فیڈ, اپنی انسٹاگرام فیڈز اور فیس بک فیڈز پہ مرکوز ہے. تو لائیو امپرووائزیشن تھیٹر انسان کو انسان کے ساتھ جوڑ رہا ہے کہ آڈینس ممبر اپنے دل کی چھپے ہوئے اعترافات اور ایکسپیرینسز کو سامنے لا رہا ہے, اور پرفارمرز اس کو آنر کرتے ہوئے وہیں پہ رائٹ دیر اینڈ دین ان کے سامنے اس کے ساتھ پلے فلی کریٹ کر رہے ہیں. تو یہ انسان کا انسان سے جوڑ پیدا کر رہا ہے اور کمیونٹی بلڈ کر رہا ہے, انسان کے تعلق کو سینٹر میں رکھتے ہوئے, جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. اینڈ آئی بلیو امپرووائزیشن تھیٹر برنگس پیپل ٹوگیدر اور کمیونٹی بلڈ کرتا ہے, جو کہ آج کے زمانے کی سخت ضرورت ہے. صحیح. اب ذرا علائزہ آپ سے اور آپ سے بھی دانیال, دونوں سے ہی میرا سوال ہے کہ آج جو ینگسٹرز ہیں, کیا ایز اے پروفیشن اس فیلڈ میں آ سکتے ہیں؟ کتنا ان کے لیے, جس طرح آپ لوگ ہیں, کیا واقعی ان کے لیے فائدہ مند ہوگا؟ بالکل ہوگا. میرے لیے تو ہوا, بیکاز ہم تھیٹر سے گریجویٹ ہیں, 3 سال, یہ 4تھا سال ہے تھیٹر کرتے کرتے. سو وی ہیو بین ڈوئنگ اے لاٹ آف دا تھنگس ایکٹنگ کے ساتھ ساتھ, کیونکہ 3 سالوں میں بہت کچھ پڑھایا گیا, تو ہم بہت ساری چیزیں ابھی بھی ایکسپلور کر رہے ہیں, کر چکے ہیں. تو ہمیں آئیڈیا ہے کہ کون سی چیز میں ہاتھ پکا ہے, کون سی چیز ابھی بھی مزے کی لگ رہی ہے. مطلب ساری چیزیں مزے کی لگتی ہیں, بٹ یو نو واٹ از آپ کی کیپیبلٹی میں کون کون سی چیزیں لایا کرتی ہیں.
تو بالکل کر سکتے ہیں. مجھے تو بہت مزہ آتا ہے کرنے میں, اور پروفیشنلی بھی دس فیلڈ ٹریٹس می ویری ویل. آپ کیا کہیں گے دانیال اس حوالے سے؟ آپ یہ بتائیے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ ان کے لیے تو اچھا ہے کہ 3 سال سے آپ نے بتایا کہ 3 ایئرس ہو گئے آپ کو, آپ یہ بتائیے کہ آپ کیا آپ پارٹ ٹائم اسے رکھنا چاہیں گے, ایز اے پروفیشن اس کو اپنا سکیں گے؟ نہیں, ایز اے پروفیشن ہی میں اس کو اپنایا ہوا ہے. اور ابھی ریسنٹلی الائزہ جاوید نے ایک پلے بھی ڈائریکٹ کیا تھا, بیگم جان اس کی ڈائریکٹر تھیں. اچھا. اور میری خوش نصیبی کہ انہوں نے مجھے کاسٹ کیا, اور میں اس کے اندر ایک ایکٹر کے طور پہ میں اپنا کام کر رہا تھا اس کے اندر. پروفیشنل ریسپیکٹ. ٹھیک ہے. اگر ایز اے ینگسٹر آپ بتائیں, اگر کوئی آپ کو دیکھ کے یہ چاہے کہ بھائی میں تھیٹر شروع کرنا چاہتا ہوں, تو سب سے پہلے کون سا اسٹیپ لے, اسے کیا سوچ کے آنا چاہیے؟ اس سے یہ سوچ کے آنا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو جانے گا, اپنے بارے میں جانے گا, اس کی اسکلس پالش ہوں گی, تو وہ آئے آرٹس کونسل آئے, ایڈمیشن لے, اور اس کے بعد تھیٹر جوائن کرے, اس کو سیکھے. انسٹنٹ اس پہ نہ آئے. ابھی منیب سے بات ہو رہی تھی نا کہ اے آئی کا دور ہے, تو کیا والدین نہیں کہتے کہ ابھی آپ لوگوں کو سننے کو ملا کہ آپ جو ٹیکنالوجی کا دور ہے, تم لوگ یہ کیا ایکٹنگ کرنے میں لگ گئے ہو یا تھیٹر کی طرف چلے گئے ہو؟ مجھے لگتا ہے کہ آپ جتنے سینسٹیو ہوتے ہو ٹورڈز انسانوں کی طرف, ان کے جذباتوں کی طرف, سو دس فیلڈ از فار یو. دین اگر آپ قدر کرتے ہو لائک کنیکشنس کی یا لائیو آڈینس کی, یا وہ ایک فیل ہی الگ ہوتی ہے جب آپ ان کے سامنے لائیو پرفارم کرتے ہو, تو اگر آپ ان کی قدر کرتے ہو اور اس فیلڈ سے جڑے رہنا چاہتے ہو, سو دیٹ از دا بیسٹ. تو وہ آپ کو زیادہ مدد کرتا ہے. صحیح. انہیں بھی جب ینگسٹرز اس طرح آ کے کام کر رہے ہیں, تو آپ یہ بتائیے آپ کے خیال میں کہ جو امپرووائزیشن ہے ہماری زندگی کے بارے میں ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ یہ احساسات یا ایک دوسرے سے جڑا رہنا, یا جو ایک دوسرے سے دوری ہو گئی ہے, کمیونیکیشن گیپ ہو گیا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی مدد سے اسے حل کیا جا سکتا ہے؟ بالکل. دیکھیں, امپرووائزیشن کسی ایک شخص کا کام نہیں ہے, اکیلے کوئی کچھ کریٹ نہیں کر سکتا. اور امپرووائزیشن میں چونکہ کوئی اسکرپٹ نہیں ہے, تو آپ کا سب سے زیادہ انحصار اپنی ذات میں ہی ہے, اور آپ کی ذات میں وہ ڈھکی چھپی چیزیں ہیں, احساسات ہیں, امیجنیشنز ہیں, آئیڈیاز ہیں, فیلنگز ہیں, جن کو آپ اپنے ساتھی کے ساتھ جوڑ کر کچھ کریٹ کرتے ہیں. تو دی آرٹ فارم فورسز یو ٹو لک ان سائڈ یو, ٹو برنگ اٹ آؤٹ اینڈ شیئر ود آڈینسز. تو آرٹ فارم کا اسٹرکچر ہی ایسا ہے کہ آپ کو اپنے اندر دیکھنے پہ مجبور کرتا ہے, اور اس سے آپ اپنے آپ کو جانتے ہیں. دوسری انڈسٹریز کو میں ڈیمین نہیں کر رہا یا ان کو ڈاؤن گریڈ نہیں کر رہا, لیکن آپ اپنے رولز میں فکس ہوتے ہیں. اس رول سے ہٹ کر ایز اے انسان آپ کیا ہیں, شاید زندگی گزر جاتی ہے, ریٹائر ہو جاتے ہیں, آپ اپنی خود جانکاری کا سلسلہ پورا نہیں کر پاتے. مگر امپرووائزیشن تھیٹر میں خاص کر کے آپ کو اپنے اندر جھانکنا پڑے گا, کیونکہ آپ وہی استعمال کر رہے ہیں ان دا مومنٹ کریٹ کرنے کے لیے. تو اپنے آپ کو جاننے کا, ایز این انسان آپ کی کیا صلاحیت ہے, کیا کیپیبلٹیز ہیں, کیا آپ کے اندر تہیں چھپی ہوئی ہیں آپ کے لاشعور میں, آپ کی انسپریشنز کیا ہیں, انفلوئنسز کیا ہیں لاشعوری طور پہ بھی, وہ آپ اپنے کریٹو پروسیس میں استعمال کریں گے. ابھی جو آپ کو ینگسٹرز دیکھ رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ امپرووائزیشن تھیٹر جو ہے اسے جوائن کریں, تو انہیں کیا سیکھنا پڑے گا آ کے, یا ان کے اندر کون سی ایسی اسکلز ہونی چاہیے تاکہ وہ یہ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکیں؟ اور خاص طور سے پاکستان میں نوجوانوں کے لیے جو تھیٹر ہے اس میں دلچسپی بڑھ رہی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی مزید اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل انٹرسٹ بڑھ رہا ہے. اور آپ نے پوچھا کہ کون سے اسکلز, پری ریکویزٹس کیا ہیں؟ ہاں, پری ریکویزٹس تو میں آ کسی جاؤں ایسے ہی اور میں کہوں بھائی مجھے تو کرنا ہے, ان کے ساتھ ہی کام کرنا ہے, میں بھی کر سکتی ہوں. آ جائیں, آج آپ شام کو آ جائیں, آپ اسٹیج پہ آپ کریں گے پرفارم. اور میں مذاق کر رہا ہوں, میں تو ایگزامپل دے رہی ہوں ان کے لیے وہ جو دیکھ رہے ہیں. رائٹ. مانور, جو ینگسٹرز یہ کرنا چاہتے ہیں اس کی کوئی پری ریکوزٹس نہیں ہے, کیونکہ پری ریکوزٹس کسی جاب کی ہوتی ہے جو کہ آپ کو کسی سانچے میں سمیٹنے کی کوشش کرتا ہے. اس کی پری ریکوزٹ ہے انسان ہونا. آپ پہلے سے ہی انسان ہیں, آپ کے تجربات ہیں, آپ دنیا میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, آپ کے رشتے ہیں, آپ فیلنگز محسوس کرتے ہیں, آپ بہت سے احساسات سے گزرتے ہیں, آپ بہت سے اسٹرگل سے گزرتے ہیں, اینڈ دیٹ از دا اسٹف آف لائف. زندگی کا مٹیریل یہی ہے, اور اسی سے جانکاری, اسی سے انٹیمیسی پیدا کرتے ہوئے آپ اس کو امپرووائزیشن تھیٹر میں استعمال کرتے ہیں. تو پری ریکوزٹ ہے کہ آپ انسان ہیں,
yes, आपके you are एहसास an जो हैं वो improviser. जागे हुए हैं, सबसे पहली बात तो ये है। अगर Mainly. आपके एहसास सो गए तो फिर आप बिल्कुल, कुछ भी नैरेटिव नहीं कर सकते। और अगर अच्छा जी, सो गए हैं तो इम्प्रोवाइजेशन थिएटर की प्रैक्टिस आपको आपके जगा देगा। जगा देगी। क्योंकि आप दूसरों को भी जगा रहे हैं। बिल्कुल। मुझे दोनों से याद आपसे पड़ता है जब मैं आया था तो सारे एहसास सोए हुए थे मेरे, तो वो सर मुनीब की कोचिंग से ही सारे एहसास जागे मेरे। डांट भी पड़ती है। हाँ, डांटते तो नहीं है, बहुत क्यूट और बहुत चलें भाई, तारीफ नर्म हो गई, मिजाज अभी के आप हैं। नंबर दे दीजिएगा ज्यादा इन्हें। अच्छा जी, आप दोनों से ही सवाल है। आर्ट्स काउंसिल कराची का जिक्र हो रहा है यहाँ पे। आप ये बताइए कि इस वक्त जो है थिएटर को फरोग देने में कितना अहम किरदार है आर्ट्स काउंसिल का, आपसे भी जरूर जानूंगी। आर्ट्स काउंसिल का बहुत ज़्यादा अहम किरदार है बिकॉज एक प्लेटफॉर्म मिला हुआ है। बिल्कुल। और वर्ल्ड कल्चर फेस्टिवल जैसे होते रहे हैं हमारे प्रेसिडेंट की जानिब से, और अभी अलमनाई सीरीज़ शुरू हो गई है तो उसने ज़्यादा उसका ज़्यादा इनपुट है उसमें फ़रोग में, बिकॉज अब हर मंथ थिएटर हो रहा है, कुछ ना कुछ समथिंग इज़ हैपनिंग इन द आर्ट्स काउंसिल, तो वो ज़्यादा ऑडियंस को अपनी जानिब राग़िब कर रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है। मुझे नहीं लगता कि कराची में रहते हुए एक आर्टिस्ट के लिए, जैसे कि मैं अगर अपने बारे में बात करूं तो मुझे घर जैसा फील होता है आर्ट्स काउंसिल में। मुझे नहीं लगता इसके अलावा मैं कहाँ जाऊंगा, कहाँ परफॉर्म करूंगा, क्या चीज़ें करूंगा। तो आर्ट्स काउंसिल ब्लेसिंग है हमारे लिए। आर्ट्स काउंसिल, शाह साहब। बिल्कुल, बात ये की जाती है ना कि कहीं पे कुछ अगर कुछ सीखना चाह रहा है तो उसके लिए उस जगह भी तो हो ना, वो वहाँ पे जाके काम भी तो कर सके। आप क्या कहेंगे मुनीब, आप तो यहाँ पे इनके उस्ताद हैं। बिल्कुल, तालीम और नशोनुमा माहौल से होती है, और माहौल को स्ट्रक्चर देना होता है, और उस स्ट्रक्चर में जो पॉलिसीज़ होंगी उससे नौजवान आगे बढ़ सकेंगे, आर्टिस्टिक ग्रोथ उनकी हो सकेगी, जो कि आर्ट्स काउंसिल बखूबी अंजाम दे रहा है। और उसकी आला मिसाल ये है कि पहले इम्प्रोवाइजेशन थिएटर एज अ क्लास थी जिसमें एक्टिंग की को सपोर्ट करने के लिए इस्तेमाल होती थी। हमने इसमें मज़ीद एक्सपेरिमेंटेशन की, इनोवेशंस की, तो हमारा जो ये इनिशिएटिव है ये आर्ट्स काउंसिल के स्टूडेंट्स का है, पाक इम्प्रोव। और ये आर्ट्स काउंसिल की क्लासेस और इम्प्रोवाइजेशन जैम्स जिसमें हम इनोवेट करते रहते थे, एक्सपेरिमेंट करते थे, नए लोगों के साथ खेलते रहते थे, उस पर रिफ्लेक्शंस को जारी रखते थे, उससे इस इनिशिएटिव ने जन्म लिया है। तो जब स्ट्रक्चर होता है और प्लेटफॉर्म होता है और सपोर्ट होती है तो नए नए आर्टिस्टिक मूवमेंट्स निकलती हैं और नए नए तरीके निकलते हैं जिससे इंसान अपने जज्बात का और अपनी आवाज़ का इजहार कर सकता है। से निखारता है। लास्ट में बस ये जानना चाहेंगे कि जो इम्प्रोवाइजेशन थिएटर का आप जिक्र कर रहे हैं, ये सीरीज़ जो अब स्टार्ट हुई है, इसमें हम आम लोग आके किस तरह वहाँ पे आएँ और क्या आप लोगों को ज्वाइन किस तरह करें? सो इम्प्रोवाइजेशन थिएटर का ये शो कन्फेशन थीम्ड शो है, यानी कि इंसानी एतराफ़ात, वो बातें जो आप एक दूसरे से छुपाते हैं। ये 5, 6 और 7 यानी कि आज, कल और परसों आर्ट्स काउंसिल कराची में परफॉर्म किया जा रहा है। टिकट्स आर अवेलेबल एट टिकट वाला, टाउन इवेंट और आर्ट्स काउंसिल के अपने रिसेप्शन पे भी। आप आएँ। आप जब आएंगे आपको एक खुफिया चिट दे दी जाएगी ताकि आप उस पे जो है अपना जिस पे आप हमें आप खुफिया तौर पे उस पे अपने कन्फेशंस लिखेंगे, उसको फोल्ड करके कन्फेशन बॉक्स में डाल देंगे। बिल्कुल एनोनिमस होगा, कोई आपसे पूछा नहीं जाएगा ये कन्फेशन किसका है। और उस पे परफॉर्म करेंगे ये दानियाल एंड अलाइजा और हमारे 3 साथी और हैं, वो भी पूरी टीम भरत होगी। कुमार प्ले उसका स्पेस नाम होगी। है, अरबाज शेख उसका नाम है, और शहजाद उसका नाम है, जो हमारे बाकी टीम मेंबर्स हैं। चलें, आपके लिए बेस्ट विशेस। थैंक यू। और मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि हम हर हफ्ते सैटरडे को इम्प्रोव जैम करते हैं जिसमें कोई भी आ सकता है। राइट। तो वी आर बिल्डिंग अ कम्युनिटी विद दैट। तो कोई भी आना चाहे, हमें ज्वाइन करना चाहे आर्ट्स काउंसिल में, तो हर सैटरडे शाम 5 बजे हम इम्प्रोव जैम करते हैं। तो प्लीज़ आप आएँ, कहीं से भी हैं, किसी भी फील्ड से हैं, जहाँ से भी आपका ताल्लुक है, इट डजंट मैटर। और उससे ये आप एक्सपीरियंस कर सकेंगे कि इम्प्रोवाइजेशन थिएटर किस तरह सबके लिए है, और आप किसी भी शोबे से ताल्लुक रखते हो, सो आप टेस्ट करने आ सकते हैं इन इम्प्रोवाइजेशन जैम्स में। मगर इस हफ्ते फ्राइडे, सैटरडे, संडे इस शो देखने आइए। शो देखने कन्फेशन आर्टी में वी विल वेलकम यू। तमाम लोग जो है पार्टिसिपेट करें। 5 लोग हैं आप जी, 5 दो आप यहाँ बैठे हैं, बाकी आपने अपने फ्रेंड्स का, अपने कलीग्स का नाम बताया। बहुत शुक्रिया मुनीब, Thank you so much. अलाइजा, Thank you दानियाल, so आपका much. बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलके, और आइंदा भी आपसे मुलाकातें होती रहेंगी क्योंकि आप लोग परफॉर्म करेंगे और अच्छा परफॉर्म करेंगे तो लोग कहेंगे कि बुलाएं ना इन्हें, क्यों नहीं बुलाते? और आपसे कहेंगे अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, खुश रहें, खुशियाँ बाँटें। अल्लाह हाफ़िज़।